ظالمین و بنه جناب رحمت خان. استیل درود بر محمد و آل محمد. ذکر پاک دی قبولیت واسطے سارے مل کے صلوات پڑھو. بس کرو جی بڑا جی. نعرہ تکبیر سارے بولو. نعرہ تکبیر. نعرہ رسالت. نعرہ رسالت. نعرہ حیدری. جنہ دا امام علی اونچا نعرہ حیدری. حسینیت زندہ باد. حسینیت یزیدیت مردہ. یزیدیت دما جہان دی سین دے دشمن تے لعنت. آل محمد دا دل دکھان والیاں تے لعنت. امام زمانہ دے ظہور دی خاطر بلند تر صلوات پڑھو. اللہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین. خاندان عصمت و طہارت تے بلند صلوات پڑھو. اس ماہ مبارک دیاں ڈھیر ساریاں مبارکاں میری طرفوں سارے صاحبانوں جی. بسم اللہ لکھ واری خیر مبارک جی. او ملنگا زندگی ہووی. آ جاؤ جی آ جاؤ. بسم اللہ. تھوڑے جے وقت میں جناب دی توجہ چاہنا. لمبی ڈیوٹی نہیں کیونکہ مہمان بلائے نے تے اے وی سادات دے حکم دی تعمیل. ورنہ میں تے آکھے بابا جی یہ تھوڑا جا ٹائم جڑا میں پڑھنا ہے کسے دوسرے مدعا خان نو دے دیو وہ ذرا تھوڑا جا زیادہ پڑھ لے گا. بہرحال چلو اپنا حصہ پڑھنے ہیں جی. بسم اللہ. اسی میں عالم امکان کے سلطان اترے ہیں. اس مہینے کا نام ہے شعبان المعظم. اس مہینے کے بارے آقا دو جہاں امام الانبیاء نے فرمایا ہے اے شعبان میرا مہینہ ہے. شعبان حضور دا مہینہ ہے یعنی اے محمد مصطفیٰ دا مہینہ ہے. اور پتہ نہیں کتنے محمد اس مہینے چ آ گئے جی. اسی میں عالم امکان کے سلطان اترے ہیں. ابو طالب کے آنگن میں کئی ذیشان اترے ہیں. جزاک اللہ سبحان اللہ. مالک تہاڈی ڈیوٹی قبول فرماوے. اسی میں عالم امکان کے سلطان اترے ہیں. ابو طالب کے آنگن میں کئی ذیشان اترے ہیں. ارے شعبان معظم کی فضیلت میں کیسے بتلاؤں. مہینہ ایک ہے لیکن کئی قرآن اترے ہیں. حیدری یار سلامت رہو آباد رہو. ترے شعبان خوش جہان پاک سیدہ دی گود وچ او ہستی تشریف فرما ہوئی جس 1,24,000 انبیاء دی محنت نو رنگ لایا. جڑا حسن امیر دا سونا ویر ہے جنہ نا حسین شبیر ہے. اس پاک شہزادے دی آمد دا میں منظر پیش کرنا چاہنا. ہے جناب دی مرضی. خدا کی خدائی خدا کی خدائی میں ہر غم زدہ کو خدا کی خدائی میں ہر غم زدہ کو غموں سے چھڑانے حسین آ گئے علی علیہ السلام. مدد مالک سلامت رکھے. خدا کی خدائی میں ہر غم زدہ کو
गमों से छुड़ाने हुसैन आ गए हैं। ये इस्लाम बोला जमाने में मेरे, ये इस्लाम बोला जमाने में मेरे, मुकद्दर जगाने हुसैन आ गए हैं। आबाद रहो सलामत रहो। ये इस्लाम बोला जमाने में मेरे, मुकद्दर जगाने, सारे बोलो ना यार, मुकद्दर जगाने हुसैन आगे आए, हलाली खुश ने, हर पासे खुशियां नहीं होइयां, किधरे किधरे तासीर वखरी है, किधरे खुशियां, किधरे जलन, किधरे घबराहट। वो मंदर पेश करना चाहना, खुशियां कित्थे होइयां ने ते तकलीफ कित्थे होई है। हाय हाय, मवद्दत के गुलशन में गुल खिल रहे हैं, सकीफा के दीवार और दर हिल रहे हैं। बिस्मिल्लाह कर रहा आबाद रहो जी, मैं बिस्मिल्लाह कर रहा, मिलके हैदरी शेर तो पूरी तवज्जो, मवद्दत के गुलशन में गुल खिल रहे हैं, सकीफा के दीवार दर हिल रहे हैं, वो दर हिल रहे हैं, तौहीद के रिसालत के, तौहीद के दुश्मनों को, रिसालत के तौहीद के दुश्मनों को, जहां से मिटाने हुसैन आ गए हैं। सारे जवाब दो, मुर्दाबाद अली। बंदे इतराज करते ने जो शिया, ये खुशियां भी बड़िया मनाते, गम भी बड़ा करते हैं, बाबा क्यों ना करिए, साढ़े लाजपाल ही ऐसे ने, साड़ी मुहब्बत है, असा उन्होंने गम नाल गम मनाने, उन्होंने खुशी नाल खुशी मनेंदे, हर वेले हुसैन हुसैन करते हैं, हर वेले अली अली करेंदे, क्यों करेंदे, मोतरे दे तराज करते, कबर का मंजर बड़ा औखा होना है, हशर की मंजिल होनी है, वह वेला बड़ा सख्त होना है, उन्होंने लोगों को जवाब देने लगा, असा खुशियाँ क्यों मनेंदे, ए लाइटिंग, ए हार सिंगार, ए सजावटां, सरकारां दी खुशी जो हुई, ये सजावटां तां करदे आ, जशन उन्हां दे जिन्हां दे आउण नाल कायनात सज गई जी। जशन क्यों मनेंदे आ, इसी वास्ते जशन हम हैं मनाते, खुशी से अली के हैं नारे लगाते, खुशी से अली के हैं नारे लगाते, हैं नारे लगाते, तो फिर हमें कब्र का हशर का डर नहीं है, हमें कब्र का हशर का डर नहीं है, हमें बख्शवाने हुसैन आ गए हैं। त्रय शाबान शहनशाह शहीदां, ओ लाला टाइम थोड़ा ही, टाइम थोड़ा ही मेरा सोना, त्रै शबान सरदार आए, चार शबान नू नौकर आए, ये अकीदत और तरतीब वेखनी है पीर सादिक शाह जी, क्योंकि नौकरां दा काम होंदा है सरदारां दे पिछे पिछे, है त्रै नू लजपाल आए, चार नू नौकर आए। एक सत्र मैं पढ़ के जनाब नू सलाम कर लगा, है
दर्द वेहड़े है दर्द वेहड़े है दर्द। सजाद तू भी सुन ले यार, अज अज खुशियां नहीं, अज वो ड्यूटी थोड़ी जी कटा एना दे नाल रल। है दर्द वेहड़े है दर्द वेहड़े कोई खास आया है दर्द वेहड़े कोई खास आया है दर्द वेहड़े कोई खास आया दसिया वफावा दसिया वफावा अब्बास आया है दर्द वेहड़े तस्वीर वफा दी जुरत दनवान गाजी अब्बास सच आंदे ने बनी हाशम दी पहचान गाजी अब्बास तारीख नु पढ़ के वेख लिया है अब्बास दे वर्गा होर कोई नहीं गड़गोर वफा दी दुनिया दा सुल्तान गाजी अब्बास है दर्द वेहड़े कोई खास आया है दर्द वेहड़े कोई खास आया है दसिया वफावा अब्बास आया है दर्द वेहड़े जिन्हां दा इमाम अली है दोवें बाजू बुलंद करके बोलो हैदरी। आखिरी सत्र पढ़न लगा जिस दात देनी होवे दे सकदा है ठीक है जी। सलामत रहो आबाद रहो 13 रजब मेरे बादशाह अली काबे विच आए ये फजीलत है मेरे इमाम दी काबे विच आए काबे दी रुतबा बद गया काबे दी अजमत बद गई ते अली मौला काबे च आए अखा भी नहीं खोलियां बोले भी नहीं खादा भी कुछ नहीं। 4 शाबान अली दा अली पुत्तर अली दी तस्वीर बन के अब्बास मौला दुनिया थे आया है अली दी हू बहू तस्वीर बन के उम्मल बनीन दा लाल दुनिया थे आया है अखा भी नहीं खोलिया खादा भी कुछ नहीं बोले भी नहीं तो मैं शेर पढ़न लगा केड़ी गल प्यादा ओ खावे ना पीवे मुंह ना बोले खावे ना पीवे मुंह ना बोले शब्बीर बाजो अखियां ना खोले बनके वफादा बनके वफादा ए लिबास आया है बनके वफादा ए लिबास आया है दसिया वफावा अब्बास आया है दर्द वेहड़े उच्चा नारा है दरी।